बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ इस्लामिक सवालात और उनके जवाबात जानेंगे जिनका इल्म होना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। क्वेश्चन ज़्यादा होने की सूरत में वीडियो को कुछ हिस्सों में तकसीम किया गया है। नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। कुरान पाक में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम डैश बार आया है? 1 बार, 2 बार, 3 बार, 4 बार। इसका सही जवाब है 4 बार। कुरान मजीद की किस सूरत में बिस्मिल्लाह 2 मरतबा आया है? सूरह मोहम्मद, सूरह अल इमरान, सूरह यासीन, सूरह नमल। इसका दुरुस्त जवाब है सूरह नमल। कौन सी सूरत बगैर बिस्मिल्लाह के शुरू होती है? सूरह तौबा, सूरह इखलास, सूरह निसा, सूरह बकरा। इसका दुरुस्त जवाब है सूरह तौबा। सूरह अल इमरान में किस मशहूर गज़वा का जिक्र है? ग़ज़वा हैबर, ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा ओहद, ग़ज़वा खंदक। इसका दुरुस्त जवाब है ग़ज़वा ओहद। वुज़ू, गुस्ल और तयम्मुम के अहकाम किस सूरत में हैं? सूरह निसा, सूरह बकरा, सूरह अल मोमिनून, सूरह अल माइदा। इसका दुरुस्त जवाब है सूरह अल माइदा। यरमूक की जंग मुसलमानों और डैश के दरमियान लड़ी गई थी? यहूदियों, रूमियों, ईसाइयों, ईरानियों। इसका सही जवाब है रूमियों। मस्जिद किबलतैन डैश में है? ताइफ, फलस्तीन, मदीना, मक्का। इसका दुरुस्त जवाब है मदीना। हज में शैतान को संगसार करने को या पत्थर मारने को डैश कहते हैं? इस्तलाम, रमी, सई, तवाफ। इसका दुरुस्त जवाब है रमी। हज में कोए सफा और कोए मरवा के दरमियान 7 बार सफर करने को डैश कहते हैं? तवाफ, इस्तलाम, सई, रमी। इसका दुरुस्त जवाब है सई। पहला उमाविया खलीफा डैश था? हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु, उमर बिन आस रज़ी अल्लाह अन्हु, खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु, अबू उबैदा रज़ी अल्लाह अन्हु।
اس کا درست جواب ہے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ۔ غزوہ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہاڑ پر ٹھہرنے کے لیے ڈیش ماہر تیر اندازوں کا انتخاب کیا: 20، 30، 40، 50۔ اس کا درست جواب ہے 50۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کے درمیان کیا تعلق تھا؟ کزن، حضرت ہارون علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والد تھے، بھائی، حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام کے والد تھے۔ اس کا درست جواب ہے بھائی۔ بیت المعمور ڈیش آسمان پر واقع ہے: تیسرے آسمان پر، چوتھے آسمان پر، پانچویں آسمان پر، ساتویں آسمان پر۔ اس کا درست جواب ہے ساتویں آسمان پر۔ ڈیش کی مسجد کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گرایا تھا: زرار، قبا، حرمین، نبوی۔ اس کا درست جواب ہے زرار۔ حضرت ڈیش نے قمص کا قلعہ فتح کیا: حضرت عمر نے، حضرت علی نے، حضرت عثمان نے، حضرت ابو بکر نے۔ اس کا درست جواب ہے حضرت علی۔ ڈیش نامی خاتون نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زہر دینے کی کوشش کی: عائشہ، زینب، فاطمہ، رضیہ۔ اس کا درست جواب ہے زینب۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر ڈیش کی تلاوت کی: سورہ فتح، سورہ کوثر، سورہ مزمل، سورہ انفال۔ اس کا درست جواب ہے سورۃ فتح۔ حبشہ کی طرف دوسری ہجرت کس سال میں ہوئی؟ 613، 614، 615، 616۔ اس کا درست جواب ہے 616۔ حضرت ختیجہ کی کس سہیلی نے نکاح کا پیغام پہنچایا؟ فاطمہ، کلثوم، نفیسہ، صوبیہ۔ اس کا درست جواب ہے نفیسہ۔ حضرت عبد المطلب کا انتقال ڈیش عیسوی میں ہوا: 578، 581، 579، 580۔ اس کا درست جواب ہے 578۔ ڈیش سال تک حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیکھ بھال کی: 6 سال، 8 سال، 7 سال، 9 سال۔ درست جواب ہے 6 سال۔ حضرت عبد المطلب نے ڈیش سال تک پیغمبر اسلام کی دیکھ بھال کی: 1 سال، 2 سال، 3 سال، 4 سال۔
इसका दुरुस्त जवाब है 2 साल। डैश नबवी में बनु हाशिम का समाजी बायकाट हुआ। 4 नबवी, 5 नबवी, 6 नबवी, 7 नबवी। इसका दुरुस्त जवाब है 7 नबवी। समाजी बायकॉट डैश साल तक जारी रहा। 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल। का दुरुस्त जवाब है 3 साल। अबू जहल का असल नाम डैश बिन हशाम था। उमर बिन हशाम, अबहा बिन हशाम, अली बिन हशाम, साले बिन हशाम। इसका दुरुस्त जवाब है उमर बिन हशाम।